हेलो अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे, सुकून में होंगे और अल्लाह की रहमतों से अपनी जिंदगी के मजे में होंगे। अल्लाह आपको सेहत और सलामती में रखे और आप हर तरह की बीमारियों से अल्लाह पाक आपको बचाए रखे, आमीन। मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कीजिए और मैं हर रोज आपके सामने नई नई गुफ्तगू लिए आता हूँ। डॉक्टर जलील असलम ऑफिशियल, इसको आप देखते रहिए। इंसान की खिदमत का मुआवजा इंसान की मोहब्बत है। ये असूल किसी एक मुल्क के लिए नहीं है, बल्कि सारी दुनिया के लिए है। जो लोग इंसानों की खिदमत करें, उनको इससे एक तरफ बेपनाह कल्बी सुकून मिलता है, उसी के साथ दूसरों के अंदर उन्हें इज्जत और महबूबियत का वो मकाम हासिल होता है कि उनके दुश्मन भी उनके दोस्त बन जाएं। लेकिन अब इंसानियत के साथ खलवाड़ भी बहुत हो रहे हैं। इंसानों को लालच दिया जाता है कि तुम्हें यूरोप के किसी मुल्क में पहुंचा देंगे, हमें 30 से 40 लाख दे दो, पूरे पूरे खानदान पहुंचा देंगे और तुम बहुत सेटल हो जाओगे। मासूम लोग इस चक्कर में एजेंट्स के आगे बर्बाद हो जाते हैं और घर बार बेच देते हैं, अपने आप को फरोख्त कर देते हैं। लेकिन अंजाम क्या होता है? बॉर्डर पे कहीं ना कहीं मौत, समंदर में कहीं ना कहीं डूब जाना और कभी किनारा ना मिल पाना। अभी हाल ही में बलूचिस्तान की एक फैमिली, हजारा फैमिली के 4 लोग, मियां बीवी, 2 बच्चे, ईरान शिफ्ट हुए। 2 साल के लिए ईरान में जॉब की, क्योंकि जॉब नहीं थी बलूचिस्तान में तो वहां चले गए। 2 साल ईरान में जॉब की, वहां से टर्की चले गए और टर्की से उन्होंने सोचा, उन्हें किसी एजेंट ने लालच दिया कि आपको यूनान पहुंचा देते हैं, और वहीं एक मौत की कश्ती में सवार हुए और मौत की कश्ती उनको यूनान के लिए रवां दवां थी। समंदर के बीच में जाके कश्ती उलट गई और चारों के चारों वहीं पे डूब गए। यह है इंसानियत। अब इंसान इंसान से प्यार नहीं करता, अब इंसान इंसान से पैसा लूटने के रास्ते ढूंढता है। मासूम इंसान लुटपुट जाते हैं या तबाही बर्बादी में चले जाते हैं या अपना सब कुछ बेचकर बेचारे फिर भी समंदर ही में डूब जाते हैं। कौन है जो उनको बचाएगा? कोई भी नहीं। इस बात की कोई जिम्मेदारी उठाता ही नहीं, क्योंकि लोग रोजगार के लिए, पैसे की तलाश में, अच्छा फ्यूचर बनाने के लिए ये समझते हैं कि यूरोप में जाकर बहुत कमा लेंगे। जो 40 या 50 लाख रुपया एजेंट को देकर अपना मुल्क छोड़ के जाते हैं, क्या 40-50 लाख में अपने मुल्क में अब काम नहीं कर सकते? बिल्कुल कर सकते हैं। कुछ भी ना करें, 40-50 का एक ट्रक ही खरीद लें। इस ट्रक पे सामान लोड कर और पिशावर से खैबर पख्तूनख्वा से कराची और सिंध तक माल सप्लाई करें, लोगों के माल डिलीवरी करें, आप बहुत पैसा कमा लेंगे। एक ट्रक से कई ट्रक बना लेंगे। बाहर जाने का ख्याल छोड़े, अपने ही मुल्क में यूरोप बना सकते हैं। पैसे की रेल पेल इस मुल्क में बहुत है, लेकिन काम करने का हुनर आपके पास होना चाहिए, और हुनर आप अपने अपने अंदर पैदा कर सकते हैं। इस वक्त किसी भी मुल्क के बॉर्डर गैर कानूनी तौर पर अबूर करना अपनी जिंदगी की बाजी हारने के बराबर है। जमीनी बॉर्डर पर मौजूद सिक्योरिटी एहलकार अपनी तरफ आने वाले गैर कानूनी जो लोग मुल्क छोड़कर दूसरे मुल्क जाने की कोशिश करते हैं, उनको गोली मारने से दरेक नहीं करते, जबकि समंदरी बॉर्डर पर कश्ती को घेर कर वापस जाने का हुक्म दिया जाता है। फिर क्या वजह है कि पाकिस्तान के दर्जनों वालिदैन लाखों रुपए देकर अपने बच्चों को मौत के मुंह में भेज रहे हैं, और उनकी स्मगलिंग करने वाले एजेंट माफिया को कोई पकड़ भी नहीं पा रहा? यूनान के समंदर में जिस कश्ती को हादसा पेश आया,
جو کہ ابھی کچھ عرصہ پہلے کی بات ہے، اس میں 300 سے زائد پاکستانی ہلاک ہو گئے ہیں۔ یہ تو صرف اندازے سے بتائے جا رہے ہیں، اور در حقیقت یہ تعداد کئی گنا زیادہ ہوگی۔ لیکن کیونکہ غیر قانونی طور پر دوسرے ملک میں بھیجے جانے والے افراد کی قانونی دستاویزات تو ایجنٹ پہلے ہی ختم کر دیتے ہیں، تاکہ پکڑے جانے یا مر جانے پر ان کی شناخت نہ ہو سکے اور ان کا نیٹ ورک چلتا رہے۔ یہ 300 سے زائد ڈیتھس ہونے والے پاکستانی مفت نہیں، بلکہ پیسے دے کر ڈنکی لگا رہے تھے۔ ایجنٹ ایک شخص سے 20 سے 40 لاکھ پاکستانی روپے وصول کرتے ہیں، یورپ میں داخل کرنے کا وعدہ کرتے ہیں۔ یعنی اس سارے نیٹ ورک کے مالی حجم کا اندازہ لگایا جائے تو ہلاک ہونے والے 300 پاکستانیوں سے مجموعی طور پر کم و بیش 75 کروڑ سے 120 کروڑ روپے تک پاکستانی روپے وصول کیے گئے تھے۔ اس بڑی رقم اور ہلاک ہونے والوں کی بڑی تعداد سے انسانی اسمگلرز کے نیٹ ورک کی گہرائی کا اندازہ بخوبی لگایا جا سکتا ہے۔ اقوام متحدہ کے پناہ گزینوں کے ادارے کے مطابق ملک چھوڑ کر دوسرے ملک میں انٹر ہونے کی ایک بڑی کشتی یونان کے قریب بحر روم میں غرق ہو گئی، جس میں 750 سے زائد افراد کے سوار ہونے کا اندیشہ ظاہر کیا گیا۔ یہ کشتی وطن چھوڑ کر دوسرے وطن میں داخل ہونے کو وہ لوگوں کو لے کر لیبیا سے یورپ جا رہی تھی۔ کشتی کی منزل اٹلی کا ساحل تھا، لیکن اس سے پہلے ہی اس میں سوار افراد حادثے کا شکار ہو گئے۔ جس وقت کشتی کو حادثہ پیش آیا وہ یونان کے ساحل سے قریب تھی۔ یونانی حکام کا کہنا ہے کہ ان کے کوسٹل گارڈز کے 6 جہازوں، بحریہ کے 1 فریگیٹ، 1 فوجی ہوائی جہاز، فضائیہ کے ہیلی کاپٹر اور بہت سے نجی بحری جہازوں نے ریسکیو کے عمل میں حصہ لیا تھا۔ اقوام متحدہ کے پناہ گزینوں کے ادارے نے اس واقعے کو 2015 کے بعد تارکین وطن کا سب سے بڑا سانحہ قرار دیا ہے، جس میں اتنے لوگ مر چکے ہیں۔ پاکستانی حکومت نے اس واقعے کے بعد ایک روزہ سوگ بھی منایا۔ دوسری جانب برطانوی خبر رساں ادارے گارڈین کی ایک رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ پاکستانیوں کی کشتی کے بالکل نچلے حصے میں پاکستانیوں کو رکھا گیا تھا۔ اس نچلے حصے میں ہونے کے سبب حادثے میں ان افراد کا بچ جانا یا بچ پانا ناممکن تھا۔ کسی بھی صورتحال انتہائی خراب تھی۔ اس میں سوار افراد کے پاس پانی ختم ہو چکا تھا، جبکہ حادثے سے پہلے ہی 6 افراد کی موت ہو چکی تھی۔ جب یہ کشتی لیبیا کے شہر بن غازی سے روانہ ہوئی تو اس کا انجن 3 دن بعد خراب ہو گیا تھا، جس سے یہ واضح ہوتا ہے کہ وطن چھوڑ کر یورپ میں داخل ہونے کی یہ کشتی کئی دن تک سمندر میں بغیر کسی مدد کے موجود رہی۔ ہلاک ہونے والوں میں پاکستانیوں کی تعداد 400 سے زائد ہو سکتی ہے۔ یہ کشتی نہیں، یہ موت کی کشتی ہے۔ یورپ جانے کا خواب چھوڑ دیں، اللیگل جانا ہے تو لیگل جاؤ۔ لیگل کو وہ قبول نہیں کرتے، اللیگل ہے تو اللیگل میں مت جائیں۔ اپنے ملک کو یورپ بنا دیں، یہاں پہ سب کچھ پایا جاتا ہے۔